खुदावंद यीशु मसीह जो कि खुदा की हिकमत है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। मैंने पहले भी एक वीडियो में इस बात का जिक्र किया था कि मैं बचपन से ही खुदा के साथ चलता था, लेकिन फिर ज़िंदगी में एक मौका ऐसा भी आया कि जब मैं खुदा से दूर हो गया, मैं अपने ही तरीके से जीने लगा। लेकिन फिर खुदा ने फजल दिया कि मैं वापस उसके पास आ सकूं, उसके साथ एक रिश्ता जोड़ सकूं। और उसकी जो बुनियादी वजह थी वो मेरे घर के हालात थे, चूँकि मुआशी तौर पर हम एक बहुत ही क्राइसिस में से गुजर रहे थे जब मैं खुदावंद यीशु के पास आया। और खुदावंद के पास आने की बड़ी वजह ये थी कि मैं चाहता था कि मेरे हालात ठीक हो जाएं। और बेशक खुदा ने ऐसा भी किया, लेकिन जब मैं खुदा के साथ चलना शुरू हुआ तो मुझे पता चला कि खुदावंद यीशु मसीह की अहमियत सिर्फ इतनी सी नहीं है कि वो हमारे हालात को कुछ बेहतर कर दे, या फिर जब हम इस दुनिया से रुखसत हों तो फिर हम जहन्नुम में ना जाएं, बल्कि इस दुनिया में रहते हुए जिस तरह से वो हमारी रहनुमाई करता है, जो उसने हमें असूल कायदे सिखाए हैं, उसमें होकर जो कुछ हम कर सकते हैं जो इंसानी तौर पर मुमकिन नहीं है, ये असल चीज़ है जो इस रिश्ते का मतलब है। और जाहिर है ये सिर्फ मेरा ही तजुर्बा नहीं है, बल्कि कई एक लोग जिनसे मेरी बातचीत होती है वो भी ऐसा ही बताते हैं, और शायद आपका भी ऐसा ही तजुर्बा हो। अब मज़ीद दिलचस्प बात यह है कि यह तजुर्बा सिर्फ मेरा या आपका नहीं है, बल्कि बाइबल मुक़द्दस में भी हम देखते हैं कि जब रसूल यीशु मसीह के साथ चलना शुरू हुए, जब यीशु मसीह ने उन्हें बुलाया कि वो उसके साथ रहें, तो अगरचे कि वो दिन रात यीशु मसीह के साथ रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो यीशु की ज़ात और उसकी जो काम है, जो उसकी खिदमत है, उसे पूरी तरह से नहीं समझ पाते हैं, उसको वो और ही तरह से देखते हैं। मिसाल के तौर पर मत्ती 16 बाब में हम देखते हैं कि जब यीशु मसीह कैसरिया फिलिप्पी के इलाके में है और वो अपने रसूलों से पूछते हैं कि लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं, और जब वो जवाब देते हैं तो यीशु मसीह कहते हैं कि तुम मुझे क्या कहते हो। तो शिमोन पतरस कहता है तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, और यीशु मसीह इस बात के लिए उसकी तारीफ करते हैं कि तूने ठीक मुझे पहचाना है कि मैं कौन हूं। लेकिन उसके बाद जब यीशु मसीह बताते हैं उसे कि जरूर है कि वो अब यरूशलेम में जाए और वहां पर दुख उठाए और सलीब दिया जाए, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, तो पतरस इस बात से बहुत ही नाराज होता है और लिखा है कि वो यीशु को अलग ले जाकर मुलामत करने लगा। इससे आप देख सकते हैं कि अगरचे उसने इस बात को तो पहचान लिया, जान लिया कि यीशु मसीह है, लेकिन मसीह होने के नाते उसकी असल खिदमत क्या है, किस तरह से उसकी यह खिदमत अंजाम पानी है, वो उससे वाकिफ नहीं था। और जाहिर है वो खुद भी और बाकी जो रसूल थे वो इन सारी बातों को उस वक्त समझ पाए कि जब यीशु मसीह ने जी उठने के बाद उनके जहन को खोला, और फिर जब रूह कुछ नाजिल हुआ तो उस वक्त वो इन सारी बातों को बेहतर तौर पर जान पाए। तो हम आज इस मौजज़े पर गौर करने जा रहे हैं, उससे आप इस सारे बैकग्राउंड की रोशनी में बेहतर तौर पर समझ पाते हैं। इस मौजज़े का जिक्र हमें मरकस की अंजील उसका 8वां बाब और उसकी 22 से 26 आयत में मिलता है कि जहां पर यीशु मसीह एक अंधे को शिफा देते हैं। लेकिन ये शिफा यीशु के बाकी मौजज़ात से कुछ मुख्तलिफ इस तरह से है कि यीशु मसीह जब उसे शिफा देते हैं और उससे पूछते हैं कि तू क्या देख रहा है, तो वो बताता है कि मुझे इंसान इस तरह से नजर आते हैं जैसे पेड़ जो चल फिर रहे हों। और यीशु मसीह दोबारा जब उसकी आंखों पर हाथ रखते हैं और दोबारा से कहते हैं कि वो देखे, तो उसके बाद वो साफ साफ देखने लगता है। अब ये बड़ी हैरानी की बात है कि यीशु मसीह किसी को शिफा दें, लेकिन वो शिफा जो है वो बज़ाहिर अधूरी ही रहे, वो पूरी तरह से शिफा ना हो, और यीशु मसीह को दोबारा से कुछ करना पड़े, तो ये बात हमारी समझ से कदरे बालातर है। तो इसके लिए आपने जो मैंने पहले भी चंद असूलों को बताया उनको जहन में रखना है, और उनमें से एक असूल ये है कि यीशु मसीह के मौजज़ात जो हैं ना सिर्फ इसलिए थे कि इसके ज़रिए से यीशु मसीह की कुदरत और उसकी मोहब्बत और तरस लोगों के लिए ज़ाहिर हो, बल्कि इसके ज़रिए से उन्होंने ख़ास तरह के पैगाम भी दिए। इसीलिए इन्हें निशान कहा जाता है, साइंस कहा जाता है यीशु के मौजज़ों को, जिसका मतलब यह है कोई ऐसी चीज़ जो कि अपने से हटकर किसी और चीज़ की तरफ इशारा करे। तो इस वाले मौजज़े को भी आपने एक निशान के तौर पर लेना है कि ना सिर्फ यीशु मसीह किसी को शिफा दे रहे हैं, बल्कि इस शिफा के ज़रिए से यीशु मसीह पैगाम दे रहे हैं। और फिर दूसरा जो अहम असूल है वो सियाक़ो सबाक है कि जहां पर यह बात कही गई है वहां पर क्या हुआ, क्योंकि जैसे मैं हमेशा इस बात पर जोर देता हूं कि कॉन्टेक्स्ट इज द किंग, ये सियाक़ो सबाक है। इस मौजज़े के आगे पीछे क्या लिखा है वो चीज़ अहम होती है।
تو اس معجزے سے پہلے ہمیں بتایا گیا ہے کہ یسوع مسیح جب ایک ایسے علاقے میں ہے کہ جہاں پر لوگوں کے پاس کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے، تو یسوع مسیح 4000 کی اس بھیڑ کو صرف 7 روٹیوں اور تھوڑی سی مچھلیوں سے سیر کرتے ہیں۔ لیکن فقیر اور فریسی سب کچھ کو دیکھنے کے باوجود بھی یسوع کو قبول کرنا نہیں چاہتے ہیں، اور اس کے بعد یسوع مسیح جب اپنے شاگردوں سے کہتے ہیں کہ آؤ ہم جھیل کے پار چلیں، تو کشتی میں بیٹھنے سے پہلے یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تم نے فقیروں اور فریسیوں کے خمیر سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اس سے محفوظ رہنا ہے۔ اور اس سے یسوع مسیح کی مراد یہ تھی کہ وہ ساری تعلیمات جو کہ فقی اور فریسی دیتے ہیں، اسی طرح سے جو ہیرودی تعلیم دیتے ہیں، یعنی کہ ایک طرف تو فقی اور فریسی ہیں جو کہ ان روایات جو ہیں جو کہ بائبل سے ہٹ کر ہے، جو کہ خدا کے کلام سے ہٹ کر انہوں نے خود سے ایسی کئی ایک روایات بنا لی ہیں، جس کی وجہ سے جو شریعت میں خدا کا اصل مقصد ہے وہ کہیں چھپ گیا ہے، جو خدا کا اصل پیغام ہے وہ اسے انہوں نے ڈسٹارٹ کر دیا۔ اور اسی طرح سے جو ہیرودی ہیں کہ وہ خدا کے کلام کی بجائے زیادہ اس بات پر زور دیتے ہیں کہ ہمیں سیاسی طور پر آگے بڑھنا ہے، اور سیاسی فائدے کے لیے وہ خدا کے کلام کو بھی نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تم نے اس طرح کی تعلیمات، اس طرح کے جو نظریات ہیں، اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ لیکن بجائے اس کے کہ وہ یسوع مسیح کی اس بات کو سمجھتے، یعنی کہ جو ہیرودی ہیں یا فقی فریسی ان کا خمیر کیا ہے، وہ آپس میں چرچا کرنے لگ جاتے ہیں کہ ہم تو روٹی ہی لے کر نہیں آئے ہیں۔ تو یسوع اس بات کو معلوم کر کے کہ وہ آپس میں کیا بات کر رہے ہیں، ان سے کہتے ہیں کہ کیا تم کو یاد نہیں ہے کہ جب ہمارے پاس صرف 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں تھیں اور ہم نے 5000 جو مرد تھے اور عورتیں اور بچے علاوہ تھے ان کو کھانا کھلایا، اور ابھی ریسنٹلی ہم نے 7 روٹیوں سے 4000 کو کھانا کھلایا، تو کیا تم ابھی تک میری اس ساری خدمت، میری اس قدرت اور جو کچھ میں کرنا چاہ رہا ہوں اس سے واقف نہیں ہو، اور اس سے بڑھ کر جو باتیں میں تم سے کہہ رہا ہوں تم اس سے بھی واقف نہیں ہو؟ اور یہ سارا واقعہ آپ کو مل جائے گا مرکز 8 باب اس کی 14 سے 21 آیت میں۔ تو اس ساری گفتگو کے بعد ہمیں بتایا گیا ہے، یعنی کہ مرکز 8 باب اس کی 22 سے 26 آیت میں، کہ یسوع مسیح ایک اندھے کو جب شفا دیتے ہیں، ایک دفعہ اس کی آنکھوں کو چھوتے ہیں تو وہ پوری طرح سے دیکھ نہیں پاتا ہے، اور پھر جب دوسری دفعہ چھوتے ہیں تو پھر وہ واضح طور پر دیکھنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس کے ذریعے سے یسوع مسیح پیغام یہ دے رہے ہیں کہ اس کے رسولوں کی حالت بھی ایسی ہی ہے، اگرچہ کہ جب میں نے انہیں بلایا ہے تو آ گئے ہیں اور یہ کسی حد تک مجھے جان بھی گئے ہیں، لیکن ابھی تک یہ مجھے پوری طرح سے نہیں جانتے ہیں، اور انہیں بھی اس اندھے کی طرح ضرورت ہے کہ انہیں دوبارہ سے چھوا جائے، اور جب انہیں دوبارہ سے چھوا جائے گا تبھی ان باتوں کو یہ بہتر طور پر سمجھ پائیں گے۔ اور دراصل رسول خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد ہے کہ وہ بہت ساری چیزوں کو سمجھ پائے۔ مثال کے طور پر یوحنا کی انجیل اس کے 2 باب میں بتایا گیا ہے کہ یسوع مسیح اپنی زمینی خدمت کے دوران جب ہیکل میں جاتے ہیں تو وہاں پورا ہیکل میں بازار انہوں نے لگایا ہوا ہے، تو وہاں سے وہ جانوروں کو جو کہ جانور بیچے جا رہے تھے ان کو نکال دیتے ہیں۔ اسی طرح سے جو انہوں نے وہاں پر اپنے اڈے بنائے ہوئے تھے، صراف تھے، منی چینجرز تھے، ان کے ان انڈوں کو بھی توڑ دیتے ہیں، ان کو بھی وہ ساری ان کی نقدی جو ہے وہ بکھیر دیتے ہیں۔ تو یہودی کی عادت تو اس سے پوچھتی ہے کہ تو یہ سارے کام کس کے اختیار سے کر رہا ہے؟ اگر تو خدا کے اختیار سے کر رہا ہے تو پھر کوئی ایسا نشان دکھا جس کی وجہ سے ہم اس بات کو سمجھ سکیں، جان سکیں، قبول کر سکیں کہ خدا نے تجھے یہ کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تم اس ہیکل کو ڈھا دو تو میں 3 دن میں کھڑا کر دوں گا، جس کے جواب میں یہودی قیادت بھی حیران ہوتی ہے اور خود یسوع کے رسول بھی حیران ہوتے ہیں۔ اور یوحنا رسول کہتا ہے کہ جب یسوع مسیح جی اٹھے پھر ہمیں سمجھ آئی کہ دراصل وہ اپنے بدن کی ہیکل کے بارے میں کہہ رہا تھا۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ میرے عزیزوں، نہ صرف میں یا آپ یا عام جو ہم انسان ہیں وہی یسوع مسیح کو پوری طرح سے سمجھ نہیں پاتے ہیں، اپنے زور سے نہیں سمجھ پاتے ہیں، بلکہ ہم رسولوں کو بھی دیکھتے ہیں جو ساتھ تھے، جو کہ یسوع مسیح کو سب کچھ کرتا ہوا دیکھ رہے تھے، ان کو بھی ضرورت پڑی کہ ان کو سیکنڈ ٹچ دیا جائے، دوسری دفعہ انہیں چھوا جائے، تو پھر ہی وہ ان باتوں کو سمجھ سکیں، جو کہ جیسے میں نے بتایا کہ روح القدس کے نزول پر ایسے ہوا۔ تو اس طرح سے ہم 2 چیزیں سمجھتے ہیں۔ پہلے نمبر پر تو خداوند یسوع مسیح کو اگر ہم نے سمجھنا ہے تو ضروری ہے کہ ہم اس کے ساتھ چلیں۔ شروع میں شاید ہم تھوڑا سا ہی جانیں گے، لیکن جس قدر آپ اس کے ساتھ چلیں گے آپ اس کی ذات کو اور اس کے کاموں کو بہتر طور پر جانتے جائیں گے، آپ اس خزانے کو اور زیادہ جو ہے وہ حاصل کرتے چلے جائیں گے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ انسانی کوشش سے، انسانی ذہن سے ہم ایسا نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاک روح ہمیں چھوئے،
पाक रूह हमारी मदद करे ताकि हम पूरी तरह से यीशु मसीह और उसके कामों को देख भी सकें और उन्हें जान भी सकें। और यीशु मसीह जब इस अंधे को डबल टच के साथ के एक दफ़ा छूकर फिर दूसरी दफ़ा छूकर उसे शिफा देते हैं, तो इसी तरह से खुदा हमें भी फजल देता है कि अगरचे शुरू में हम उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं, लेकिन फिर वक्त के साथ बहुत कुछ हम उसके बारे में जानते, यकीन करते और उस पर अमल कर पाते हैं। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।